वालेकुम मेरे यूट्यूब साथियों, उम्मीद है आप कैसे होंगे, कैसे मिजाज हैं। उम्मीद है आप खैर से होंगे साथियों। तारीख पर ऐसी शख्सियत होकर गुजरी है जिसने तारीख को बदल दिया, अपनी कौम को, अपनी अकवाम को, अपने वतन को, अपनी जद्दोजहद, अपनी अफ़खार, अपने ख़यालात से बदल दिया। और आज तारीख में उनका नाम सुनहरे अल्फाज से लिया जाता है। किसी भी दुनिया में कोई भी शख्सियत हो, कौन सी भी शख्सियत हो, हमारे यहाँ उनको पजीराई मिलती रही है, मिलती रहेगी, क्योंकि उनके काम ऐसे होते हैं। चाहे किसी भी मुल्क में रहते हो, कुछ लोगों के काम ऐसे होते हैं, कोई उसको बॉर्डर नहीं देखती, हदूद नहीं देखती। हर हीरोज़ की कोई भी एक कौम नहीं होती, हीरोज़ का एक मुल्क नहीं होता, एक कंट्री हीरोज़ की नहीं होती। उस पूरी दुनिया में फैलते जाते रहते हैं, पूरी दुनिया उसको खराज अकीदत पेश करती है। ऐसे ही दोनों शख्सियात पर किताबें, बहुत अच्छी किताबें, जो एक मोहब्बत, खुलूस और लिखी गई है। ऐसी शख्सियात को ज़ाहिर किया गया है कि जिसमें तारीख़ उनको पीछे धकेल दिया है कुछ लोगों ने, लेकिन हाँ, फिर भी उनका काम, उनकी खिदमत, उनके अफ़्कार कभी ख़त्म नहीं होंगे। दो शख्सियात, दोनों अहम, एमिल्कार कैब्राल और ज़ाल पार सार्तर, दोनों ही शख्सियात अपने अपने वतन, अपनी कौम के लिए बहुत कुछ किया। वीडियो का आगाज़ करने से पहले, किताबों का तबसरा करने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी साथियों। ये पहली किताब है एमिल्कार कैब्राल, जद्दोजहद और अफ़कार। मुश्ताक अली शान कराची के ज़बरदस्त इंसान, पख्तून भाई, जो किसी सरहद, किसी कौम को नहीं, सिर्फ इंसानियत को देखते हैं। इसी तरह एमिल्कार कैब्राल की ये किताब, बड़े दुख की बात यह है कि इस किताब को शाया हुए जो 8 बरस हो गए, लेकिन अभी भी मार्केट में पड़ी है। 200 में मुझे 100 रुपये में मिली। लाड़काना बुक फेयर, संबारा बुक फेयर 25 फरवरी को मुनक़द हुआ, उस पर मैंने 100 रुपये मिली। लेकिन बड़ी बात यह है, जो सेल करने वाले थे उसने भी कीमत नहीं बढ़ाई थी, लेकिन मैंने बहुत सी किताबें देखी था, हाथ से इस कीमत लिखी गई है, 200 जगह 400 करके, और 200 में भेज रहे थे। साथियों, आप मंगवाना चाहिए किताब, इस मार्केट में ले सकते हैं। एमिल्कार कैब्राल, उनकी जद्दोजहद किताब, अफ्रीका कम बैक, फैज़ अहमद फैज़ की ये अशार हैं, जो अफ्रीका कम बैक, अफ्रीकी हरत पसंदों का मशहूर नारा, आ जाओ अफ्रीका, आओ बबर की चाल, आ जाओ अफ्रीका। ये फैज़ अहमद फैज़ बड़े शायर। साथियों, ये कुछ तस्वीर हैं एमिल्कार कैब्राल पेजक गोरिल्लों के साथ, और ये भी कैमरे पेजक गोरिल्ला ख़वातीन के साथ, ख़वातीन गोरिल्ला उनके साथ। साथियों, ये फहरिस्त है अफ्रीका सफ़ेद साम्राज्य की अलगरा, सफ़ेद साम्राज्य के सियाह जराइम, गनी बसाओ और गुलाम की पानसंदिया। साथियों, बात कर रहे हैं गनी बसाओ, केप वर्दे, ये ऐसे ममालिक है जो आज़ाद करके गनी बसाओ। एमिल्कार कैब्राल के अफ़गान नज़रे की हथियार, सकाफ़त का हथियार, जड़ों की बाज़, कौमी आज़ादी और सखावत, हमारे अवाम हमारी पहाड़ें। एमिल्कार कैब्राल मुंतख़ब अख़बार किताबियात। एक अक़वाल है, हम उन सब अक़वाम के साथ हैं जो अपने अपने मुल्क से साम्राज्य का भूत निकाल फेंकना चाहते हैं। एमिल्कार कैब्राल। थोड़ा सा तारीफ़ अफ्रीका से। मेरा पहला ताल्लुक़ नेल्सन मंडेला की शख्सियत में मैट्रिक का ताल्लुक़ था, जब मैंने अब्बास अहमद की आज़ाद की किताब नेल्सन मंडेला पढ़ी थी। ये वो ज़माना जब अफ्रीका के सफ़ेद फाम नस्ल पर हुकूमत खिलाफ तवील जज़ों का काम हमकिनार हो चुके थे, लेकिन ये एक ऐसा दौर भी था जब सोजनर और मशकी जो मिस्र की हुकूमत के अंदाम उठने वाले गर्द ने हर शय को ढांप रखा था। साथियों, ये थोड़े से जो से मुश्ताक अली शान के अल्फाज कोट किए थे दौर पर। मुझे इस अमर को बखूबी इदराक है, ये किताब कोई बड़ा काम नहीं। मैं इस हवाले से किसी किस्म की खुशफहमी का शिकार नहीं हूँ। अलबत्ता ये अफ्रीकी एक इनकलाब अबरकी को एक ज़बरदस्त मसाई पसंद अफ्रीका एक छोटे से मुल्क बहादुर मिस्र अवाम को उनकी लाफानी जदोजहद को एक एशियाई मजदूर
زادے کا سرخ سلام، جس نے غریب الوطنی میں 8 سال افریقہ محنت کشوں کے ساتھ محنت کے ستم جھیلے اور گزار، جو ان سے بے پناہ محبت کرتا ہے اور جس کا ایمان ہے کہ افریقہ جیتے گا۔ محنت کش افریقی عوام جیتیں گے اور جلد یا بدیر امریکی سامراج اس کے گمشہ و تال ازما اس کے بنائے گئے نسلی و مذہبی جنون گردوں کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ افریقی عوام کو حقیقی آزادی حصول ہوگی، نہ روک پائے گی وہ سفید سامراج کا سرگنا انکل اسلام ہو یا اس کافر چھتے اور کون رشک کو ہے ارض کے سارے باشندوں کو اشتراک افریقہ کا مقدرہ اس کا آنے والا کل ہے۔ یہ دو انقلابی، دو بڑے عوام، دو بڑے لیڈر، دو بڑے انسان، کیوبا کے انقلابی ہماری جنگ لڑتے ہیں اور ہم شانہ بشانہ دشمن۔ دو عظیم انقلاب فیدل کاسٹرو امریکہ کیبرا سے نبرد آزمات ہوئے، مگر واپسی پر وہ اپنے پیاروں کو لاشوں کو سوا کچھ بھی نہیں لے جا سکتے۔ امریکہ کیبرا ساتھیوں پڑھنا چاہے، منگوانا چاہے، امید کی آپ کتاب مارکیٹ میں مل جائے گی، ممکن نہیں پھر بھی اگر ڈھونڈنے پائے تو مل جائے گی۔ اور دوسری کتاب ہے زالفار سارتر، جس کا تدوین اور ترتیب فہم شناس کاظمی نے کیا ہے۔ اس کے زالفار سارتر کے انٹرویوز ہیں جو بہت معنی رکھتی ہے۔ اس کا کام یہ بھی ساتھیوں 25 فروری 2024 کو مجھے لاڑکانہ بک فیئر پر موصول کتاب لی، لیکن یہ دونوں کتابیں یقین مانیے 250 میں مجھے ملی۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ 8 برس ہو گئے، لیکن یہ کتابیں مارکیٹ میں پڑھی ہے، پڑھنے والے نہیں ہیں، شاید پڑھنے والے کہیں گم ہو گئے، ڈھونڈ کے لائیں گے انشاءاللہ۔ خدا اور موت کے بارے مکالمہ زالفار سارتر سے ایک انٹرویو، زالفار سارتر کے سوال پہ ایک گفتگو، زالفار سارتر سے آخری مکالمہ، انسان دوستی اور جدید علوم، زالفار سارتر سے گفتگو، سارتر پر میں چند باتیں، آخری انٹرویو۔ ساتھیوں یہ کچھ تھے تو میں آپ کے سامنے پیش کیا، تھوڑا سا پیش کرتا ہوں، اگر پسند آ جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی مسئلہ نہیں۔ زالفار سارتر پر عاشق کی ایک نابغہ روزگار شخصیت اور اس کا فلسفہ وجودت 20 صدی کا فکری مرکز۔ سارتر اپنے عہد کے مختلف درجوں سے برسر پیکار آئے اور جنگوں المیوں کے ساتھ شدت سے زندگی بسر کرتا، جب ان کا تصور بھی محال ہے۔ وہ ایک ضمیری تھا، جیتا جاگتا محترک اپنے ہونے کا احساس دلاتا، احتجاج کرنا اور ملک بھر پر جوش جذبہ ایک بھاری کے فقر جس سے تعلیق و مشکل سوال کی زندگی گزارنے کے کون ہوں، کیا ہوں، کیوں ہوں۔ سارتر وجودت پسند تھا ساتھیوں۔ سارتر 21 جون 1905 پیرس میں پیدا، اس کے سال اس کے والد کا انتقال ہو گیا اور ان کی تربیت اور والد نانا کے پاس ہوئی، ابتدائی پیرس اسکول میں ہوئی۔ ساتھیوں یہ اس کے ضروری نہیں سمجھتا اس کو پڑھنا، لیکن سارتر بڑی شخصیت، بڑا نام۔ اگر آپ بھی اس کتاب کو منگوانا چاہے، پڑھنا چاہے، اور یہ فہم شناس کا نمبر بھی مل گیا، اگر اس کے کو رابطہ کر کے منگوائیں تو منگوا سکتے۔ ساتھیوں اس کتاب میں زوال پرستی کے حوالے سے بھی ایک مقامہ شامل کیا جائے، جس کے شرکا میں سارتر کے علاوہ میلن کونڈیرا، ارنسٹ فشر اور ایڈورڈ گولڈ اسٹیکر جیسے اہم ادیب شامل تھے۔ کتاب میں شامل انٹرویو، ادب کے مختلف رسالے، جرائد معاف کیجیے ادب کے اور پیش کردگی، ساتھ علم اور فروخت کے لیے اس کتاب یکجا کر کے شائع کر رہے ہیں۔ ساتھیوں دونوں بڑی شخصیات زالفار سارتر، امریکہ کیبرا، گنی بساؤ اور اس میں فرانس، دونوں اہم شخصیات۔ پڑھنا چاہیں کتابیں، منگوانا چاہیں مارکیٹ میں، امید کہ آپ کو مل جائیں گی۔ جاتے ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کریں گے تو بڑی مہربانی۔